अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल हॉरर FM 804। तो दोस्तों कैसे हैं आप सभी लोग। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों आप सबसे पहले एक गुजारिश है कि प्लीज़ मेरे चैनल को आपकी सपोर्ट की ज़रूरत है, तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक किया करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। और दोस्तों मैं उन तमाम सुनने वालों का दिल से शुक्रिया अदा करती हूँ जिन्होंने मेरी स्टोरीज को सुना, पसंद किया और मेरी हौसला अफजाई की। तो दोस्तों आज की स्टोरी बहुत हॉरर होने वाली है, तो जिन लोगों को डर लगता है वो जल्दी से आयतुल कुर्सी पढ़कर अपना हिस्सार कर लें, क्योंकि जब इन मखलूकात का जिक्र करते हैं तो बड़े गौर से सुनती हैं और आपके करीब आ जाती हैं। आप लोग चारों को लाजमी पढ़ा करें। चलें जी, हैंड फ्री लगा लें और आंखें बंद कर लें। मेरा नाम उज़्मा है और मेरी उम्र 40 साल है। मैं साहिवाल की रहने वाली हूँ। मेरे 2 बच्चे हैं, एक बेटा और एक बेटी। आज मैं आपसे अपने घर का, मेरे वालिद का वाकया शेयर कर रही हूँ। वैसे तो ये वाकया 16 साल पुराना है, मगर मुझे आज भी लगता है जैसे कल ही की बात हो। मेरे वालिद जो एक कपड़े की फैक्ट्री में मामूली जॉब करते थे। क्योंकि मेरे वालिद ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं थे, जिसकी वजह से वो फैक्ट्री में क्वालिटी चेकर थे, और तनख्वाह ज़्यादा ना होने की वजह से वो हर वक्त सोच और फिक्रात का शिकार रहते थे। यहाँ मैं ये बताना ज़रूरी समझती हूँ कि मेरा एक छोटा भाई है जो उस वक्त स्कूल में पढ़ता था। चूँकि मेरी वालदा का इंतकाल बहुत पहले हो चुका था, तब मेरा भाई बहुत छोटा था। तभी से मेरे वालिद साहब ने हमें वालिद और वालदा दोनों का प्यार दिया। मेरी शादी की उम्र होते ही मेरे रिश्ते आने शुरू हो गए थे। जब भी कोई रिश्ता आता तो बाबा घंटों इसी सोच और फिक्र में गुम हो जाते और सहन में पीपल के दरख्त के नीचे जो तख्त पड़ा होता था वहीं जाकर बैठ जाते और सोच विचार करने लगते कि बच्ची की शादी की उम्र हो गई है और मेरे पास तो बारातियों को एक वक्त का खाना खिलाने के भी पैसे नहीं हैं। इतनी सोचो विचार के बाद बिल आखिर बाबा ने एक रिश्ते पर हाँ कर दी। और अब बाबा सोचने लगे कि रिश्ते पर हाँ तो कर दी है, अब शादी का खाना खिलाने के लिए पैसों का इंतज़ाम कहाँ से करूँगा। बिल आखिर वो दिन आ पहुँचा जिस दिन घर में मेरी मेहंदी की एक छोटी सी रस्म रखी गई। सारे अजीज़ो अकारिब घर में जमा थे, मगर बाबा की सोच उसी के गिर्द घूम रही थी कि खाने का इंतज़ाम कैसे करूँगा। जब मेहंदी के दिन तक पैसों का कोई इंतज़ाम ना हो सका तो बाबा मोहल्ले के एक मिलने वाले, जो कि उसी इलाके का फलाही इदारा चलाते थे, उनके पास पहुँचे और सारा मामला गोशगुजार किया और उनसे दरख्वास्त की कि बराए मेहरबानी 100 लोगों के खाने का बंदोबस्त करवा दें। जैसे ही मैं पैसों का इंतज़ाम कर लूँगा मैं आपको वैसे ही लौटा दूँगा। वो मेरे वालिद को कहने लगे कि भाई साहब, कोई मसले की बात नहीं है, आप बेफिक्र हो जाएं। बेटियां सबकी सांझी होती हैं और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बेटियों की शादी में गैब से मदद फरमाता है। आप बिस्मिल्लाह करें। ये सुनकर बाबा काफ़ी मुतमईन हो गए और रात को जब घर वापस आए तो क्या देखते हैं कि अभी तक तमाम रिश्तेदार वहीं सहन में पीपल के दरख्त के नीचे ढोलक पर गाना गाने में मसरूफ़ थे। बाबा ने आते ही सब मेहमानों को कहा कि बस अब मज़ीद शोर शराबा मत करें, ये सब के आराम का वक्त है। मेहमानों में से एक लड़का कहने लगा कि खालू जान, कल तो हमारी ये बहन अपने घर की हो जाएगी, आज की रात तो हमें रौनक मेला कर लेने दें। तो मेरे बाबा कहने लगे कि सिर्फ हमारा ही नहीं, अल्लाह की ऐसी बहुत सी मखलूक है जो नज़र नहीं आती पर मौजूद होती है। ये उनके भी आराम का वक्त है और हमें उनके आराम का भी ख्याल रखना चाहिए। और यूं वो गाना बजाना इख्तिताम पजीर हुआ। अगले दिन बारात अपने वक्त पर पहुंच गई, लेकिन बाबा ने जब देखा तो वो परेशान हो गए, क्योंकि बारात के साथ 300 लोग थे। वो सोचने लगे कि मैंने तो सिर्फ 100 लोगों के खाने का इंतज़ाम किया है, मगर ये तो 300 लोग आ गए हैं। अल्लाह पाक तू मेरी मदद फरमा और मेरी इज्जत रख लेना। जब निकाह के बाद खाने का वक्त हुआ तो एक बंदा मेरे वालिद साहब के पास आया और कहने लगा कि भाई साहब, मैं कोरमे की देग खोल दूं? तो मेरे अब्बू ने कहा हाँ खोल दो। पर दिल ही दिल में वो अल्लाह से दुआ कर रहे थे कि या अल्लाह तू मेरी मदद फरमा। थोड़ी देर बाद फिर वही बंदा आया और कहने लगा
کہ بھائی صاحب میں بریانی کی دیگ بھی کھول رہا ہوں، تو وہ سوچ میں پڑ گئے کہ میں نے تو اپنے دوست سے صرف ایک ہی ڈش کے انتظام کرنے کو کہا تھا، اس کی مہربانی ہے کہ اس نے ساتھ بریانی بھی بھجوا دی۔ میرے بابا یہ دیکھ کر کافی حیران تھے کہ سب کے سب لوگ پیٹ بھر کر رج کر کھانا کھا رہے تھے، مگر کھانا تھا کہ ختم ہی نہیں ہو رہا تھا۔ کچھ دیر بعد وہی بندہ دوبارہ آیا اور کہنے لگا کہ بھائی صاحب میں میٹھا بھی کھول رہا ہوں۔ بابا یہ دیکھ کر کہنے لگے کہ اس شخص کو اللہ تعالیٰ جزا دے، اس نے بہت کھانا اور میٹھا بھی بھجوا دیا۔ رخصتی کے بعد اگلے دن جب بابا ان صاحب کا شکریہ ادا کرنے کے لیے گئے تو بابا نے کہا، آپ نے تو بہت سارا کھانا بھجوا دیا تھا، میں نے تو صرف 100 لوگوں کے کھانے کے انتظام کا کہا تھا، آپ نے 300 لوگوں کا کھانا، بریانی اور ساتھ میٹھا بھی بھجوا دیا، میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں۔ یہ ساری بات سن کر وہ صاحب حیران و پریشان ہو کر بابا کو کہنے لگے کہ بھائی صاحب آپ نے 100 لوگوں کے کھانے کے انتظام کا کہا تھا، پر میں نے سوچا کہ بچی کی شادی ہے، لوگ اوپر نیچے ہو جاتے ہیں، تو میں نے تو صرف 150 لوگوں کے کھانے کا انتظام کیا اور وہ بھی صرف قورمہ بھجوایا تھا، باقی کھانے کا انتظام میں نے نہیں کیا اور نہ ہی مجھے پتا ہے کہ کس نے کیا۔ بابا ان کی یہ بات سن کر بہت پریشان ہوئے اور اس سوچ میں پڑ گئے کہ آخر وہ شخص تھا کون جو بار بار مجھ سے آ کر پوچھ رہا تھا کہ میں یہ دیگ بھی کھول دوں، میں یہ دیگ بھی کھول دوں۔ بابا نے اس شخص کو ڈھونڈنے کی اور اس کے بارے میں پتہ کروانے کی بہت کوشش کی، پر اس کا کچھ پتہ نہ چل سکا کہ وہ آخر تھا کون۔ جب کہیں سے کچھ پتہ نہ چل سکا تو بالآخر بابا واپس گھر لوٹ آئے اور اسی پیپل کے درخت کے نیچے بچھے تخت پر لیٹ کر خود کلامی کے انداز میں اپنے آپ سے یہ سوال کرنے لگے کہ آخر وہ شخص تھا کون اور کہاں سے آیا تھا اور کہاں چلا گیا، اور اس نے یہ سارا انتظام کیوں کیا۔ ابھی بابا یہ باتیں دہرا ہی رہے تھے کہ اچانک پیپل کے درخت پر سے ایک گرجدار آواز آئی کہ جب تم نے ہمارے آرام کا خیال رکھا تو ہم کیسے نہ تمہارا خیال رکھتے، تمہیں کیسے اکیلا چھوڑ دیتے۔ اس وقت بابا کو پتہ چلا کہ پیپل کے درخت کے اوپر جنات کا بسیرا ہے، اور وہ کوئی برے جنات نہیں تھے، وہ بہت نیک جنات تھے جنہوں نے اس وقت میرے والد کی مدد کی۔ آج میں اپنے گھر میں بہت خوش ہوں، میرے 2 بچے ہیں اور میرے والد اب اس دنیا میں نہیں ہیں، اور میں یہ اکثر سوچتی ہوں کہ ہمارے گھر میں موجود پیپل کے درخت پر جو جنات تھے وہ کتنے نیک جنات تھے۔ امید کرتی ہوں دوستو آپ کو میری یہ کہانی اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو پلیز میری ویڈیو کو لائک کر کے اور میرے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پر کلک کر کے آل نوٹیفیکیشن آن کرنا مت بھولیے گا۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سا خیال رکھیں اور مجھے اور میری فیملی کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ پاک ہم سب کو اپنی حفاظت پناہ امان میں رکھے اور ہر بری نظر اور شر سے محفوظ رکھے، آمین۔